अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गौर सियाद। नाज़रीन किराम, आज दिन है इतवार का और पाकिस्तान में आज 17 तारीख है। पाकिस्तान के पिछले 12-14 घंटों के अंदर जो बड़ी खबर आई है ना, वो आपके सामने रखते हैं। सबसे पहली जो खबर है, टॉप ब्रेकिंग न्यूज जिसे कहना है, वो इमरान खान के केसेस के हवाले से डेवलपमेंट हुई है। तोशा खाना में, अल कादिर में, इसके अलावा फॉरेन फंडिंग में, ट्विटर एक्स अकाउंट में, बुशरा बीबी की बेटी की दरखास्तों के हवाले से जो अहम तरीन केसेस की अंदर डेवलपमेंट हुई है, बड़ी पेशरफ्त हुई है, एक नया केसेस के अंदर मोड़ आया है, वो आपके सामने रखेंगे। पूरी तफसील इसके सामने रखेंगे। पिंकी के हवाले से भी आपको बताना है कि पिंकी के जनाब अब ताल्लुकात कहां कहां निकले हैं और अब सिंध हुकूमत की तैयारी जो है वो अब मुकम्मल हो चुकी है। सिंध के अंदर बड़े बड़े नाम जो है वो सामने आने जा रहे हैं और फिर पिंकी का ताल्लुक जाती उम्रा की अहम तरीन शख्सियत से भी निकलने जा रहा है, क्योंकि जहां पे उनका घर था वहां पे मरियम नवाज का तकरीबन 1.5-2 किलोमीटर वहां से घर है और वहां पे धंधा क्या हो रहा था। बेसिकली लाहौर के अंदर ये जो एक गंद जो था मंशियात का, ये फैलाया जा रहा था। अब जाती उमरा की एक बड़ी शख्सियत जो है वो भी पिंकी के रडार के ऊपर आई है। इसकी भी पूरी तफसील आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन किराम, इसी के साथ रिजवी बरादरान की भी एक खबर मैंने कल दी थी, अब उनकी खबर की तस्दीक हो गई है। एक डेट भी अब अनाउंस की जा रही है कि इस डेट तक वो पाकिस्तान की मुख्तलिफ सड़कों के ऊपर दोबारा निकलेंगे, चाहे फिर रियासत ने जो मर्जी करना है, जो बड़ा इंतकाम से बड़ा इंतकाम भी लेना है, वहां से फिर कोई वापसी नहीं होगी। ये वापसी का ऐलान कौन कर रहा है और इसके पीछे अब क्या सूरत हाल है, मुल्की सूरत हाल के अंदर तब्दीली कब से शुरू होने जा रही है, अदम एतमाद की जो तैयारियां हैं वो कब से शुरू होने जा रही हैं, और फिर जरदारी की, बिलावल की, मिनिस्टर गौर की, असद कैसर की, महमूद अचकजई की, अलामा राजा नासिर की और दीगर कैदीन की मुलाकातें, जमात इस्लामी का इल्हाक, मौलाना फजल रहमान सीधे सीधे रोड पे, ये जो सारी सिचुएशन इस वक्त शहर इक़्तिदार में तब्दीलियों का जो एक चैप्टर खुल चुका है, ये एक बड़ा अहम हो चुका है। तो नाज़रीन किराम, शुरू करते हैं पहली खबर से जो कि केसेस हैं। लेकिन मैं यहां पे पिंकी के हवाले से एक बात बता दूं कि एक चुटकी की मार है ये आईनी तरमीम, पाकिस्तान का आइन एक पिंकी की मार है। ये जो जमहूरी चमचे बैठे हैं ना इक़्तिदारों में, ये जो आपको कोई कहता मैं इनकलाबी हूं, कोई कहता मैं ये हूं, कोई कहता मैंने 3 साल का वजीर आजम हूं, कोई कहता मैं 2 साल का वजीर आजम हूं, कोई कहता है हम 40 साल से हुकूमत में बैठे हैं, कोई कहता है हम 50 साल से हुकूमतों में बैठे हैं। इनके मुंह के ऊपर पिंकी ने वो जूता रख के मारा है, वो जूता रख के मारा है भाई, कि पिंकी की एक मैसेज के ऊपर ना ये 28वीं तरमीम पास हुई है। मैं आपको इसकी पूरी तफसील बताऊंगा, आगे जाके पूरी तफसील बताऊंगा कि पिंकी के एक चुटकी के नाम के ऊपर पाकिस्तान का आइन तब्दील करके रख दिया। भाई आप क्या बात करते हैं? तो नाज़रीन तफसील में आपको इसकी पूरी बताऊंगा कि आपको समझाना भी है। पहली खबर जो है वो मैंने आपको वादा किया था कि इमरान खान के केसेस के अंदर बड़ी दिलचस्प उनकी सूरत हाल हो चुकी है। नाज़रीन परसों से अल कादिर ट्रस्ट, जिसमें इमरान खान सजा याफ्ता है, यानी कि इमरान खान को सजा इसलिए दी गई है, उन्होंने नबी की शान बयान करने के लिए एक उन्होंने यूनिवर्सिटी कैंप की और उस यूनिवर्सिटी का उनको अब जो है वो सिला दिया जा रहा है। नबी की शान बयान करने के जवाज में, बदले में इमरान खान को सजा दी जा रही है। कल परसों से केस ये शुरू हो रहा है और ये परसों इसका फैसला जो है वो डिसाइड किया जाना है। अब इसमें दिलचस्प सूरत हाल एक तो ये है कि सलमान सफदर की अभी तक इमरान खान से मुलाकात नहीं हुई। कल ये इमरान खान से मुलाकात भी मुतवक्किल है सलमान सफदर की। मुमकिन तौर के कल सलमान सफदर जो है वो अरियाला जेल जाएं, क्योंकि परसों समाअत है केस की, और कल जो है वो सलमान सफदर जाएं और कहें कि जनाब मैंने इमरान खान साहब से मिलना है, तो उनको मुलाकात करवा दी जाए। और फिर इमरान खान साहब जो उनसे इंस्ट्रक्शन लेंगे, जो वकला के बारे में वो बताएंगे, तो वो फिर आगे केस की रवानगी होगी। लग ये रहा है कि ये केस अपनी मौत खुद मार चुका है और इसमें जो अब स्कैंडलाइज या पॉलिटिसाइज किया गया है, जिसमें मरियम नवाज ने कहा था कि जो नबी की शान बयान करने वाली यूनिवर्सिटी, वहां तो इंतशारी है, वहां पे दहशतगर्दी है, वहां तो कुफार है, तो ये चीजें जो थी ये अब वापस गले पड़ने वाली हैं। मैं लिखते दे रहा हूं, ये लिख के लिख लें, यहीं पे मर्जी लिख लें, ये केस वापस रिवर्स होगा। इसमें जनाब मौलाना शहबाज शरीफ शिबली ये भी जाएंगे और जनाब जहाज वाली रानी ये भी जाएगी, तो ये वापस चीजें जो है वो रिवर्स होने जा रही हैं।
تو ایک تو القادر ٹرسٹ کیس جو ہے وہ آپ نے اختتام پذیر ہونا چاہتا ہے. کل عمران خان سے ان کی ملاقات ہو جائے گی سلمان صفدر کی, اور پھر توشہ خانہ 2 ہو جائے گا, اور بشرا بی بی کی جی بیٹی کی درخواستیں اس کا فیصلہ بھی کل سنا دیا جائے گا. جو بشرا وٹو نے درخواستیں لگائی تھیں وہ بھی کل فیصلہ ہو جائے گا. پرسوں سے القادر ختم ہونے جا رہا ہے. اب توشہ خانہ 2 اور توشہ خانہ 2 کی ارلی ہیئرنگ کی درخواست بھی لگ چکی ہے. تو مین کیس جو ہے وہ تو گئے ہیں اڑ. اب جو ریاست سوچ رہی تھی کہ یار یہ تو سارے کیس ختم ہوتے جا رہے ہیں, کہیں نہ کہیں پنکی کو نام ڈال دیں. دیکھیں پنکی کی بات آپ کو تھوڑی سی سمجھانی پڑے گی. پنکی جیسے مارکیٹ میں آتی ہے, فیصل واڈا بھی مارکیٹ میں آتے ہیں, یہ دونوں بہن بھائی ہیں. جب بہن پکڑی جاتی ہے تو بھائی میدان میں آ جاتا ہے. بھائی آ کے یہاں پہ تڑیاں میں کہتا ہے سیدھی وہ کہتا ہے لگ تیری خیر, جو بھی تمغے والی سرکار ہے وہ کھورا ان کے گھر جائے گا, جو جہاز والی رانی ہے کھورا اس کے گھر جائے گا. مطلب پنکی کے بارے میں اس نے کہا یہ جو پکڑی گئی ہے یہ بہت بڑی گیمر ہے, یہ بہت بڑی چیز ہے, اور اس کا جو کھورا ہے وہ تمغے والی سرکار, یہ جو زرداری صاحب تمغے بانٹ رہے تو اس کی طرف اشارہ تھا, اور پھر جہاز رانی جو مریم نواز نے جہاز خریدا, یہ کھورا ان کے گھر جائے گا اور ان کو اب عبرتناک جو ہے وہ بنایا جائے گا. یہ بیان آنا تھا وہ بلے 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 بھائی. رات گئے تک پنکی نے الٹا الزام لگوانے کی کوشش کر رہے ہیں. بنی گالا جو بھائی تھا وہ ان کو ڈرا رہا تھا, یہ تمغے والی کو, اور مکھر رانی جو ہے وہ مکھرجی رانی جہاز والی, ان کو بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ کھورا تو ان کے گھر میں جائے گا. یہ جب انہوں نے سنا, یہ جو لبادے اوڑھ کے بیٹھے ہیں, کوئی کہتا میں 40 سال سے جمہوریت پال رہا ہوں, کوئی کہتا میں 50 سال سے وزیر اعظم جمہوریت پال رہا ہوں, کوئی کہتا میں تاحیات سندھ میں بیٹھا ہوں عوام کی جمہوریت پال کے. ان کی ہوا نکل گئی, اور یہ جب ہوا نکلی انہوں نے کہا جو بھائی مرضی کروانا ہے یہ ٹالو جی, بلا خدا دی ساڑھے کو ٹالو, یہ ہمارے سے ہٹائیں. وہ پھر جناب انہوں نے رات گئے تک اسے پڑھایا. انہوں نے کہا کہ جناب پنکی صاحبہ گل لے آئے گی, یہ اگر تسی جان چھڑانی ہے نا تو مہربانی کرو تے وہ عمران خان دا نام نہ لو. اے جناب تھوڑی جمہوریت, اے تھوڑے نے ڈونگی بابے, اے نے جناب جمہوریت دے جناب چمچے کڑچے جڑے کہندے نے اسی 50 سال تو سندھ دے چاں, دوسرے کہندے نے اسی 5 مرتبہ نہیں 6 مرتبہ وزیر اعظم پاکستان رہے ہیں, تے جمہوریت پنکی دے قدموں دے وچ آیا مزہ. تو لو جناب پھر یہ جو صورتحال تبدیل ہوئی ہے نا ایک دم, پنکی نے 28ویں ترمیم بھی پاس کروا دی. یہ جو ہوا شوا بنی ہوئی تھی بلاول کے اندر, ذرا زرداری یہ چھولے کی طرح ٹپ ٹپ رہے تھے نا, ان کے وہاں پنکی نے نکال دیا. تو ناظرین کرام, اب جو صورتحال اگلی خبر ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں. پیپلز پارٹی کا کوئی پاکستان تحریک انصاف کے کوئی علاق نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کبھی نہیں مانے گی. عمران خان کی حکومت گرانے میں زرداری نے سب سے پہلے ہارس ٹریڈنگ کی تھی اور لوٹے بنائے تھے, اور یہ عمران خان کبھی بھی زرداری کے ساتھ مل کر یہ حکومت نہیں کرے گا. زرداری موت اپنی خود مر جائیں گے. جیسے 28ویں پاس ہوگی, ایوان صدر جو ہے وہ پتہ نہیں تاریخ ڈیٹ لکھی ہوئی ہے, وہ خالی کرنا پڑے گا, پھر یہ سارا سسٹم لپیٹ دیا جائے گا. دیکھیں ایک بڑی جماعت کو انہوں نے ٹھوک دیا ہے, دیوار کے ساتھ لگی ہوئی ہے, آخری سانس لے رہی ہے. باقی جو زرداری کو تو ایک پنکی کافی ہے, وہ جو انقلابی جس نے منہ کے اوپر جو ہے وہ پیمپر لگایا ہوا ہے سرکار, اس کے لیے پنکی کا ایک بیان آنے والا تھا, تو وہ بھی پالش سے آگے پالش جو ہے وہ بھی کوئی رہتی ہے جس میں زبان کے ساتھ